साबिक वजीर खजाना इसहाकडार का घर अब बेघर अफराद का घर। गुलबर्ग में इसहाकडार का चार किनाल 17 मरले का घर हिजवेरी हाउस पनागाह में तब्दील। महकमे सोशल वेलफेयर ने पनागाह का बोर्ड आवेजा कर दिया। बेघर अफराद के रहने के लिए घर में बेड्स कुर्सियां डाइनिंग टेबल भी लगवा दिए गए। पंजाब हुकूमत ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फैसले की तोहीन की। साबिक वजीर खजाना इसहाकडार कहते हैं हम उसके खिलाफ अदालत में जाएंगे। बोले आज तक टैक्स चोरी नहीं की, तमाम गोशवारे जमा शुदा हैं। इसहाकडार के घर पर कब्जा करके पनागाह बनाई गई। लीगी रहनुमा खाद इमरान नजीर कहते हैं हुकूमत चोर चोर का शोर मचाकर अपना ड्रामा मजीद बढ़ाना चाहती है। मामला क्लियर ना हो तो कोई कदम नहीं उठाया जा सकता। लाहौर की बसंत को दुनिया में रोशनास कराने में वज़ीर आज़म का भी एक किरदार रहा। इमरान खान तवील अरसे तक अंदरून शहर जाकर पतंगबाजी किया करते थे। पसंदीदा त्यौहार से महरूम लाहौरियों ने वज़ीर आज़म इमरान खान से उम्मीदें लगा ली। इजाज़त मिलनी चाहिए, देनी चाहिए। इमरान खान को अगर खुद शौक है तो आवाम के लिए भी आज़ादी होनी चाहिए, आवाम को भी शौक है। इमरान खान भी जो है ना उसको भी बहुत शौक है और सारे को बहुत शौक है गुड्डी उड़ाने का। हम आजकल मोमी की गुड़ियाँ उड़ा रहे हैं बच्चे। हुकूमत मिली है तो इसमें उन्होंने भी तारीखी काम करना चाहिए। इस चीज़ का बसंत गए ऊपर ये पाबंदी है ये हटा देनी चाहिए, इसको प्रमोट करना चाहिए। नॉट फ्रॉम द अकॉर्डिंग टू कल्चर, गवर्नमेंट को भी इस पे इनिशिएटिव लेना चाहिए। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने आवाम पर महंगाई बम गिरा दिया। गंदुम और चीनी के बाद दर्जा दोम के घी कुकिंग ऑयल की कीमत में इजाफा। दर्जा दोम का घी और कुकिंग ऑयल 5 से 12 रुपए तक महंगा। चावल शैम्पू साबुन केचप बिस्किट की कीमत भी बढ़ा दी गई। शहर में ट्रैफिक की रवानी के लिए हाईकोर्ट में समाप्त। अदालत का अहम शाहराहों से 15 रोज में तजावजात के खात्मे का हुक्म। समाप्त के दौरान जस्टिस शाहिद करीम का CTO से मुकालमा। ट्रैफिक शौर पैदा करने से मुतालिक मुहिम पर बोले कौम शौर से बहुत आगे आ चुकी, अब सख्ती की जरूरत है। ट्रैफिक अलर्ट महकमों को ट्रैफिक पुलिस से ताबुन करने का भी हुक्म। ट्रैफिक जाम से निजात के लिए लाहौर की रिमॉडलिंग। करबला गामिशाह से भाटी चौक और दाता दरबार जाने वाली सड़क बंद करने की तैयारी। लॉयर मॉल से दरबार आने वाली गाड़ी को भाटी चौक मोड़ दिया जाएगा। करबला गामिशाह चौक को मिलने वाली दो रोया सड़कों की रिमॉडलिंग का भी प्लान का हिस्सा। रिमॉडलिंग के दौरान 2,63,000 स्क्वायर फीट सड़कों पर काम होगा। सेफ सिटी कैमरों के कैबिन्स भी तब्दील होंगे। कमिश्नर ने अहकाम जारी कर दिए। लाहौर में पहली बार टनल बोरिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। लारिक्स कानूनी से गुलशन राबी तक जमीन 2 सीवरेज लाइन का मनसूबा। 14 अरब रुपए लागत का मनसूबा 30 माह में मुकम्मल किया जाएगा। वासन ने मनसूबे की एनिमेशन वीडियो जारी कर दी। वासा शहर के 93% घरेलू 7% कमर्शियल कनेक्शन पर मीटर्स लगाएगा। वज़ीर आला की ज़ेरे सदारत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पॉलिसी बोर्ड का इजलास। MD वासा सैयद जाहिद की मंसूबे पर ब्रीफिंग। शहर में 7,11,265 पानी के कनेक्शन पर मीटरिंग की मंजूरी। 2 साल में वाटर मीटरिंग मंसूबे को मुकम्मल कराया जाएगा। उस्मान बुजदार ने 10 अरब 30 करोड़ के मनसूबे की मंजूरी दे दी। इंतजार की सूली पर लटके गुर्दे और जिगर की पैबंदकारी के मरीजों के लिए बुरी खबर। पंजाब हुकूमत का PKLI के फंड्स में 1.5 अरब का कट। रकम इंतजामी बजट से अस्पताल के तरक्याती कामों को मुंतकिल। उधर बुजदार सरकार का पंजाब के 5,000 सरकारी स्कूलों के फंड्स को कट। 23 करोड़ रुपए के फंड्स ज़ेर-ए-आज़म के जिला मियांवाली को मुंतकिल। पंजाब हुकूमत के तरक्याती प्रोग्राम सुस्त रवि का शिकार। मजमुई कारकर्दगी 34% रिकॉर्ड। बेशतर महकमों में मनसूबों पर अमल दरामद की शरह 25% रही। वज़ीर आला ने मुआयना टीम को सुस्त अमल दरामद रिपोर्ट पर बास पर्स का इख्तियार दे दिया। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने आवाम पर महंगाई बम गिरा दिया। गंदुम और चीनी के बाद दर्जा दोम के घी कुकिंग ऑयल की कीमत में इजाफा। दर्जा दोम का घी और कुकिंग ऑयल 5 से 12 रुपए तक महंगा। चावल शैम्पू साबुन केचप बिस्किट की कीमत भी बढ़ा दी गई। शहर में ट्रैफिक की रवानी के लिए हाईकोर्ट में समाप्त। अदालत का अहम शाहराहों से 15 रोज में तजावजात के खात्मे का हुक्म। समाप्त के दौरान जस्टिस शाहिद करीम का CTO से मुकालमा।
ٹریفک شعور پیدا کرنے سے متعلق مہم پر بولے، قوم شعور سے بہت آگے آ چکی، اب سختی کی ضرورت ہے۔ ٹریفک الرٹ محکموں کو ٹریفک پولیس سے تعاون کرنے کا بھی حکم۔ ٹریفک جام سے نجات کے لیے لاہور کی ریموڈلنگ، کربلا گامشاہ سے بھاٹی چوک اور داتا دربار جانے والی سڑک بند کرنے کی تیاری، لوئر مال سے دربار آنے والی گاڑی کو بھاٹی چوک موڑ دیا جائے گا۔ کربلا گامشاہ چوک کو ملنے والی دو رویا سڑکوں کی ریموڈلنگ کا بھی پلان کا حصہ، ریموڈلنگ کے دوران 2,63,000 اسکوائر فٹ سڑکوں پر کام ہوگا، سیف سٹی کیمروں کے کیبنز بھی تبدیل ہوں گے، کمشنر نے احکامات جاری کر دیے۔ لاہور میں پہلی بار ٹنل بورنگ ٹیکنالوجی کا استعمال، لارکس کانونی سے گلشن رابی تک زمین دو سیوریج لائن کا منصوبہ، 14 ارب روپے لاگت کا منصوبہ 30 ماہ میں مکمل کیا جائے گا، واسر نے منصوبے کی اینیمیشن ویڈیو جاری کر دی۔ واسا شہر کے 93% گھریلو 7% کمرشل کنیکشنز پر میٹرز لگائے گا، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پالیسی بورڈ کا اجلاس، ایم ڈی واسا سید زاہد کی منصوبے پر بریفنگ، شہر میں 7,11,265 پانی کے کنیکشن پر میٹرنگ کی منظوری، 2 سال میں واٹر میٹرنگ منصوبے کو مکمل کرایا جائے گا، عثمان بزدار نے 10 ارب 30 کروڑ کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ انتظار کی سولی پر لٹکے گردے اور جگر کی پیوندکاری کے مریضوں کے لیے بری خبر، پنجاب حکومت کا پی کے ایل آئی کے فنڈز میں 1.5 ارب کا کٹ، رقم انتظامی بجٹ سے اسپتال کے ترقیاتی کاموں کو منتقل، ادھر بجدار سرکار کا پنجاب کے 5,000 سرکاری اسکولوں کے فنڈز کو کٹ، 23 کروڑ روپے کے فنڈز زیرعالم کے ضلع میانوالی کو منتقل۔ پنجاب حکومت کے ترقیاتی پروگرام سست روی کا شکار، مجموعی کارکردگی 34% ریکارڈ، بیشتر محکموں میں منصوبوں پر عمل درآمد کی شرح 25% رہی، وزیر اعلیٰ نے معائنہ ٹیم کو سست عمل درآمد رپورٹ پر باس پرس کا اختیار دے دیا۔ ایل آئی ایچ ایس گروپ دکھی انسانیت کی خدمت میں پیش، میوز سروسز جنا کے بعد چلڈرن اسپتال میں بھی مفت کھانا دینے کا بیڑا اٹھا لیا، ایل آئی ایچ ایس گروپ چلڈرن اسپتال میں روزانہ 10,000 افراد کو کھانا دے گا، گروپ میں گوہر اجاز فاؤنڈیشن، یو ایچ ایفرو، غنی فاؤنڈیشن اور اورینٹ شامل، زیر علاج ننھے مریضوں اور لواحقین کا ایل آئی ایچ ایس کے اقدام کا خیر مقدم۔ پنجاب پولیس چوروں ڈکیتوں کو نکیل ڈالنے میں ناکام، بغبان پورہ میں موٹر سائیکل چور گروہ سرگرم، بلال پارک سے شہری عمر کی گھر کی دہلیز سے موٹر سائیکل چوری، واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج۔ پی ٹی اے غیر قانونی سیموں کی فروخت روکنے میں ناکام، نوستر بازوں اور جال سازوں کی چاندی، موبائل فون پیغامات کے ذریعے انعامات کا لالچ، سادہ لوگ شہریوں سے لوٹ مار اور فراڈ کے واقعات میں اضافہ، ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کو 13 ماہ میں 2,700 سے زائد درخواستیں موصول۔ بلدیاتی اداروں کے ٹرانزیشن دورانیے میں تیسری بار توسیع، 455 بلدیاتی اداروں کی مدت میں مزید 1 ماہ کا اضافہ، بلدیاتی اداروں کو 5 مارچ تک فنڈ خرچ کرنے کے اختیارات مل گئے، محکمہ خزانہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کرکٹ میچز کے دوران ٹریفک میں پھنسنے والے شہریوں کے لیے اچھی خبر، لاہور پولیس کا پی ایس ایل میچز میں مین روڈز بند نہ کرنے کا فیصلہ، ٹریفک پولیس نے روڈز کھلے رکھنے کی سفارشات آئی جی کو بھجوا دی۔ بڑھتے کرائم پر قابو پانے کے لیے تیز رفتار پولیس پیٹرولنگ ہوگی، آئی جی کے حکم پر تھانوں میں کھٹارا موبائل کلچر ختم، نئے سنگل کیبن ڈالے مہیا کرنے کی تیاریاں، حکومت نے 500 سنگل کیبن گاڑیاں خریدنے کے لیے 2 ارب سپلیمنٹری گرانٹ کی حامی بھر لی۔ جعلی کولڈ ڈرنکس مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی ان ایکشن، 8 لاکھ لیٹر جعلی کولڈ ڈرنکس تیاری کی کوشش ناکام، مختلف برانڈز کی جعلی بوتلیں، لیبل اور ڈھکن بنانے والا پروڈکشن یونٹ ضبط۔ جاوید لطیف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کی انکوائری، لیگی رہنما نے 10 سالوں میں آمدنی کی تفصیلات نیب میں جمع کرا دی، پیش کی گئی تفصیلات کے مقابلے میں اثاثوں کی مارکیٹ ویلیو کہیں زیادہ، صرف والدہ کے اثاثوں میں 10 کروڑ سے زائد کا اضافہ ہوا۔
इत्तेहादी हुकूमत की अंदरूनी खलफशार दूर करने के लिए अहम पेशरफ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने काफिले को मनाने का टास्क उस्मान बुज़ार के हवाले कर दिया। वज़ीर-ए-आला की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकात करेगी। मुलाकात में इत्तेहादी जमात के तहफ्फुज़ात पर बात होगी।